अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अपना व्लॉग है और मैं हूँ आपका होस्ट सुहेब असलम। तो आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज जो है हम आपके लिए बहुत बड़ा प्राइज़ लेकर आए हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जो है पसंद भी आएगी और साथ में आप इस वीडियो से इनाम भी जो है हासिल करेंगे। आपको पता है रमज़ान मुबारक का महीना शुरू हो चुका है। तो रमज़ान मुबारक के महीने में जो है मैं आपके लिए पूरे महीने में जो है क्विज़ जो है एक प्रोग्राम लेकर आया हूँ, बल्कि पहेलियों वाला एक प्रोग्राम लेकर आया हूँ जिसमें आप हमारा जो है हम आपको 5 पहेलियाँ बताएँगे, आपने उनका जवाब देना है। अगर आपने उनका जवाब सही दिया तो मेरी तरफ से आप सब भाइयों के लिए 1000 रुपया गिफ्ट होगा, 1000 रुपये का इनाम होगा। 5 पहेलियों के जवाब जो सबसे पहले देगा, ठीक है, हर बंदे के लिए नहीं होगा, जो सबसे पहले जवाब देगा उसके लिए मेरी तरफ से 1000 रुपये का बम्पर प्राइज़ है। तो डेली ही मैं 5 पहेलियाँ बताऊँगा। जो भाई जो है 5 पहेलियों के जवाब ठीक देगा उस भाई के लिए मेरी तरफ से 1000 रुपये का इनाम होगा, ठीक है। तो मैं आपको अब जो है पहेलियाँ बताने लगा हूँ। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको जल्दी से मिल जाएँ, ठीक है। तो मैं जाने लगा हूँ पहेली नंबर 1 की जानिब। आपने गौर से सुनना है, इसका जवाब देना है। फिर पहेली नंबर 2 उसको भी गौर से सुनना है, उसका जवाब देना है। फिर पहेली नंबर 3 उसको भी गौर से सुनना है और उसका जवाब देना है। पहेली नंबर 4 उसको भी गौर से सुनना है, उसका जवाब देना है। और पहेली नंबर 5 उसको भी गौर से सुनना है और उसका भी जवाब देना है, ठीक है। जवाब जो है जिस भाई के जवाब जो है ठीक होंगे उस भाई को मेरी तरफ से सबसे पहले सबसे पहले तो वो मतलब मेरी तरफ से उस भाई को 1000 रुपये का इनाम होगा। उसके बाद, ठीक है, मैं इंशाल्लाह जो है उसके साथ बैठ के जो है वो एक प्रोग्राम भी करूँगा। तो कोशिश कीजिए सबसे पहले जो है आप हमारा जो है इस पहेलियों के जवाब देकर हमारे प्राइज़ के, और उसके बाद मेरे साथ जो है आपका एक प्रोग्राम भी होगा इंशाल्लाह। तो जो भी पहले कोशिश कीजिए कि सबसे पहले जवाब दीजिए। तो हमारे जो है आज की जो पहली पहेली है ये आपने नोट करनी है और उसके बाद इसका आपने हमें जवाब देना है। जवाब आपने यूट्यूब पे बेशक दे दें, कमेंट्स में दे दें, या मुझे जो है मैं अपना नंबर शेयर कर देता हूँ, आप उस पे जो है व्हाट्सएप पे जो है मुझे पहेलियों का जवाब दें। जिस भाई का भी जवाब ठीक होगा उसको मेरी तरफ से 1000 रुपये का इनाम होगा, ठीक है। तो उसके बाद मतलब आज पहला रोज़ा होगा सुबह, तो मतलब पहला रमज़ान टाइम जो है वो अफ्तारी तक के लिए होगा। अफ्तारी से मुराद मतलब रात के 9 बजे तक। इशा इशा की नमाज के बाद तक का टाइम, बल्कि मैं ऐसे करता हूँ 10 बजे तक का टाइम देता हूँ। डेली 10 बजे तक का जो है आप सब दोस्तों के पास टाइम होगा। जो 10 बजे तक जो है हमें जवाब मौसूल होंगे, जो भी जवाब मौसूल होंगे, देखेंगे जिसके जवाब पहले आएँगे, पहला 5 जो है जवाब जो है जिस भाई के होंगे तो वो जो है हमारी तरफ से उसको 1000 रुपये इनाम होगा। और उसके बाद आपने सबसे पहले जो है कमेंट्स यूट्यूब पे देने हैं। कमेंट्स में जाकर आपने यूट्यूब पे वो 5 नाम लिखने हैं, उनका स्क्रीनशॉट लेना है और मुझे सेंड कर देना है। मैं देख लूँगा, टाइम जो है ऊपर शो होगा। टाइम जैसे जो है आपका मैसेज मेरे पास आएगा, मैं टाइम देख लूँगा, नोट कर लूँगा और फिर उसके बाद मैं उस बंदे को 1000 रुपया गिफ्ट जो है वो मैं भेज दूँगा, ठीक है। तो चलते हैं आज की सबसे पहली पहेली की जानिब। तो सबसे पहली पहेली है, एक सरदार के 4 बेटे। एक सरदार के 4 बेटे, 4 गुरु और 100 चेले। ये हो गई पहेली नंबर 1। आपने इसका जवाब देना है। जो 5 पहेलियों के जवाब ठीक देगा उसको मेरी तरफ से 1000 रुपये का इनाम होगा। ये होगी पहली पहेली। अब पहेली नंबर 2, ठीक है। लोग लें उसको हाथों में, लोग लें उसको हाथों हाथ, ठीक है। लोग लें उसको हाथों हाथ, रहता है वो सीने के साथ। नंबर 2 की जो हमारे पास पहेली है आपके लिए, लोग लें उसको हाथों हाथ,
رہتا ہے وہ سینے کے ساتھ. یہ ہو گئی ہماری پہلی نمبر 2. ٹھیک ہے. اب پہلی نمبر 3. 1 2 3. ٹھیک ہے. منہ کھولا کیا شکل بنائی. منہ کھولا کیا شکل بنائی، شکر کیا جب وہ آئی. پہلے نمبر 3 سن لی ہوگی آپ نے، دوبارہ سناتا ہوں. منہ کھولا کیا شکل بنائی، شکر کیا جب وہ آئی. منہ کھولا کیا شکل بنائی، شکر کیا جب وہ آئی. یہ 3 ہو گئی. اب پہلے نمبر 4 کی جانب چلتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ چیز کیا ہے بھلا بتلاؤ. وہ چیز کیا ہے بھلا بتلاؤ، چاہو پیو چاہو کھاؤ. وہ چیز کیا ہے بھلا بتلاؤ، چاہو پیو چاہو کھاؤ. ٹھیک ہے. یہ ہو گئی پہلی نمبر 4. ٹھیک ہے. اب پہلی نمبر 5 کی جانب چلتے ہیں. ایک صندوقچہ. ٹھیک ہے. 12 خانے. ایک صندوقچہ 12 خانے، ہر خانے میں 30 دانے. ٹھیک ہے. یہ پہلے نمبر 5 تھی. اب میں نے آپ کو 5 پہلیاں جو ہے بتا دی ہیں. ابھی جو ہے میں ویڈیو جیسے ہی اپلوڈ کروں گا اس کے بعد سے آپ نے اس کا جواب دینا ہے. جو اس کا جواب، جس بھائی کا بھی جواب سب سے پہلے آئے گا، اس کا میری طرف سے 1000 روپیہ گفٹ ہوگا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد گفٹ کے بعد ٹھیک ہے پروگرام ہوگا. پروگرام میں بھی اس کو انوائٹ کروں گا اور یہاں پر بیٹھ کر اس کے ساتھ کسی بھی ٹاپک پہ جو ہے وہ ہم دیکھ لیں گے کس ٹاپک پہ بات کرنی ہے. تو ایک پروگرام بھی انشاءاللہ اس کے ساتھ ترتیب دیں گے اور پروگرام اس کو حصہ بھی بنائیں گے. ٹھیک ہے. تو ابھی جو ہے میں نے آپ کو 5 پہلیاں بتا دی ہیں. پہلی ایک دفعہ پھر سن لیں. ایک سردار کے 4 بیٹے، 4 گرو 100 چیلے. ٹھیک ہے. یہ پہلی نمبر 1 ہے. ٹھیک ہے. ایک سردار کے 4 بیٹے، 4 گرو اور 100 چیلے. یہ نمبر 2. لوگ لیں اس کو ہاتھوں ہاتھ. نمبر 2 پہ جو ہے لوگ لیں اس کو ہاتھوں ہاتھ، رہتا ہے وہ سینے کے ساتھ. ٹھیک ہے. یہ پہلے نمبر 2 ہو گئی. پہلے نمبر 3 ہے منہ کھولا کیا شکل بنائی. منہ کھولا کیا شکل بنائی، شکر کیا جب وہ آئی. منہ کھولا کیا شکل بنائی، شکر کیا جب وہ آئی. نمبر 3. نمبر 4 پہ وہ چیز کیا ہے بھلا بتلاؤ، چاہو پیو چاہو کھاؤ. ٹھیک ہے. یہ 4 ہو گئی. اور 5 ایک صندوقچہ 12 خانے، ہر خانے میں 30 دانے. ٹھیک ہے. یہ ہیں جی ہماری آپ کے لیے جو ہے 5 پہلیاں. جو بھی ان 5 پہلیوں کے جواب دے گا اس کو میری طرف سے 1000 روپے کا گفٹ. بار بار بتا رہا ہوں 1000 روپے کا گفٹ. 5 پہلیوں کے جواب جو بھی سب سے پہلے جواب دے گا اس کو میری طرف سے 1000 روپے کا گفٹ. اور ساتھ میں جو ہے انشاءاللہ ایک پروگرام بھی ان کے ساتھ کریں گے. تو امید کرتا ہوں کل تک جو ہے سب دوست اس کا جو بہت میرے خیال میں تو بہت ایزی سوال ہے، کوئی اتنا مشکل نہیں ہے یہ. اگر آپ جو ہے اس کے جواب ٹھیک دیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کو اسی وقت جیسے ہی آپ کا جواب آئے گا رات 10 بجے آپ میرے پاس آؤ گے تو آپ کو 100 روپیز میں بائی ہینڈ دے دوں گا. اگر آپ کہیں گے تو میں آپ کے اکاؤنٹ میں جو ہے یہ پیسے ٹرانسفر کر دوں گا. تو آپ جو ہے بالکل جو ہے فریش ہو کر، بالکل ریلیکس ہو کر آپ نے 5 سوالوں کے جواب دینے ہیں. مطلب غلط ہونے کی صورت میں کوئی انعام نہیں ملے گا. 5 کے ہی ٹھیک جواب ہوں گے جس کے اس کو ہی جو ہے میری طرف سے یہ جو انعام ہے وہ دیا جائے گا. تو کوشش کریں سب سے پہلے جواب دیں، 1000 روپے گفٹ جو ہے اسی وقت حاصل کریں. تو آپ ہمارے چینل کو جو ہے آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے، کیونکہ ہم آپ کے لیے انشاءاللہ بہت اچھے پروگرامز آپ لے کر آئیں گے، وہ بھی ایسے ہی. اور ہر پروگرام میں آپ کے لیے کچھ نہ کچھ انعام ہوگا، کچھ نہ کچھ آپ ہم سے جو ہے جیت پائیں گے.
تو امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا جو ہے یہ پہنیوں والا سلسلہ جو ہے بہت اچھا لگا ہوگا. تو کوشش کیجیے جو ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.